बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत अब्बास अलमदाद की शहादत का दर्दनाक वाक़या। 8 मुहर्रम अल-हराम को हज़रत अब्बास अलमदाद की शहादत का दर्दनाक वाक़या करबला की तारीख़ इस्लाम के तबानिक और रकाकत अंगेज़ वाक़यात में से एक है, जहाँ हक़ और बातिल के दरमियान मार्का बर्पा हुआ। इस वाक़ये में हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने अपने जान-निसारों के साथ अज़ीम कुर्बानी दी। इन जानिसारों में से एक नाम ऐसा है जो वफादारी, गैरत, शजाअत और अताअत का इस्तार है। वो है हज़रत अब्बास इब्ने अली अलैहिस्सलाम, जिन्हें कमर बिन हाशिम अलमदाद करबला और बापे अल-हवाइज कहा जाता है। 8 मुहर्रम अल-हराम को हज़रत अब्बास की शहादत का वाक़या करबला की तारीख़ का सबसे दर्दमंद बाब है। हज़रत अब्बास इमाम अली और उम्मे अल-बनीन के फ़र्ज़ंद। इनकी तरबियत इमाम अली जैसे अज़ीम वालिद के ज़ेरे साए हुई। शजाअत, इल्म, हमल, वफ़ा, ज़ाहिद, तक़वा और अताअत आपकी शख्सियत की बुनियाद और साफ़ थे। आपकी वलादत 4 शुबान अल-अज़म 26 हिजरी को हुई। बचपन से ही शजाअत और गैरत की मिसाल बने रहे। करबला में आप इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के साथ बतौर अलमदार शरीक हुए। आपके हाथ में अलम था जो बातिल के खिलाफ अलान हक था। 7 मुहर्रम अल-हराम को यज़ीदी लश्कर की तरफ से पानी बंद कर दिया गया। फुरात के किनारे पर पहरा लगाया गया ताकि इमाम हुसैन और इनके अहले बैत पानी ना पी सकें। बच्चों की प्यास शदीद अख्तियार कर गई। हज़रत अब्बास ने जब सकीना को प्यास से तड़पते देखा तो इनका दिल खून के आंसू रोया। इनके सीने में तड़प पैदा हुई कि कैसे बच्चों को प्यासा छोड़ दूं। 8 मुहर्रम की रात थी। खैमों में सिसकियां गूंज रही थी। बच्चे पानी के फरियाद कर रहे थे। बीबी सकीना हज़रत अब्बास के पास आई और रोते हुए कहा, चचा जान, क्या पानी आ जाएगा? मेरा गला जल रहा है। ये जुमला हज़रत अब्बास की गैरत को ललकारने वाला था। उन्होंने सकीना के सर पर हाथ रखा और वादा किया, बेटी सकीना, अब्बास पानी ज़रूर लाएगा। हज़रत अब्बास इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के खैमे में आए। इनकी आंखों में आंसू थे और दिल तड़प रहा था। अर्ज़ किया, भैया हुसैन, इजाज़त दें, मैं बच्चों के लिए पानी लाऊं। सकीना की प्यास ने मुझे बेचैन कर दिया है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने फरमाया, अब्बास, तुम मेरे अलमदार हो, मेरे लश्कर के सिपा सलार हो। तुम चले गए तो मेरा सहारा ख़त्म हो जाएगा। हज़रत अब्बास ने अर्ज़ किया, मौला, अगर सकीना की प्यास ना बुझी तो अब्बास किस मुँह से ज़िंदा रहे? बिलाकर इमाम ने इजाज़त दे दी। हज़रत अब्बास ने मशकीज़ा उठाया, तलवार हमाइल की, अलम अपने हाथ में उठाया और घोड़े पर सवार होकर फरात की तरफ बढ़े। दुश्मन ने रास्ता रोकने की कोशिश की, मगर अब्बास ने शमशीर ज़ानी से तमाम रुकावटें हटा दी। अब फरात के किनारे पहुंचे। हज़रत अब्बास ने पानी को अपने हाथ में लिया, लबों के करीब लाए, मगर पीने से रुक गए। फरमाया, ए अब्बास, सकीना प्यासी हो, हुसैन प्यासे हो और तू पानी पी ले? हरगिज़ नहीं। पानी वापस फरात में डाल दिया और मशकीज़ा बढ़ लिया। हज़रत अब्बास मशकीज़े को बचाते हुए खैमों की तरफ रवाना हुए। दुश्मन ने चारों तरफ से घेरा लिया। हज़रत अब्बास ने बहादुरी से दुश्मनों का मुकाबला किया। इनका मकसद सिर्फ मशकीज़े को खैमे तक पहुंचाना था। एक दुश्मन ने छुप कर वार किया। हज़रत अब्बास का दायां बाजू कलम हो गया। आपने मशकीज़ा बाएं हाथ से थाम लिया। दूसरा वार हुआ तो बायां बाजू भी कट गया, मगर आपने मशकीज़े को दांतों से थाम लिया। ए बदबख्त ने तीर मारा जो मशकीज़े पर लगा और वो फट गया। पानी ज़मीन में गिर गया। हज़रत अब्बास को दुख मशकीज़े के फटने का था, अपने बाजू के कटने का नहीं। वो ज़मीन पर गिरे और पुकारा, या अबा अब्दुल्ला अदरकनी। इमाम हुसैन तेज़ी से मैदान में पहुंचे। हज़रत अब्बास के ज़ख्मों को देखा, इनका सर गोद में रखा। हज़रत अब्बास ने सर हटा दिया। इमाम ने पूछा, भाई, सर क्यों हटाते हो? जवाब दिया, भैया, कुछ देर बाद आपके सर के नीचे कोई गोद नहीं होगी, आपकी लाश नेज़ों पर उठाई जाएगी। हज़रत अब्बास ने आखिरी वक्त में कहा, भैया, सकीना को पानी ज़रूर देना, मैं शर्मिंदा हूँ कि खाली हाथ लौट रहा हूँ। और रुकफ अंसारी से परवाज़ करके जब इमाम हुसैन खैमों में वापस आए तो अलम बगैर अलमदार के था। बीबी सकीना ने रो कर पूछा, चचा अब्बास कहाँ है? पानी कहाँ है? इमाम खामोश रहे। सकीना ने अलम देखा और बेहोश हो गई। खैमों में कुरहम मच गया। जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आसमान से सदा दी, अस्सलाम वालेकुम या कमर बिन हाशिम, आज वफा ने अपनी इंतहा को पा लिया।
عباس نے وہ قربانی دی جو قیامت تک یاد رکھی جائے گی۔ حضرت عباس نے ہمیں وفا، غیرت، اطاعت اور اصرار کا درس دیا۔ آپ کی شہادت نے حق کے علم کو بلند کیا۔ آپ کا کردار قیامت تک مظلوموں کے لیے مشعل رہا ہے۔ حضرت عباس کی شہادت کا واقعہ صرف ایک بہادر سپاہی کی قربانی نہیں، بلکہ ایک بھائی کی محبت، ایک چچا کی ذمہ داری، ایک علمدار کی وفا اور ایک غلام کی اطاعت کا بہترین نمونہ ہے۔ 8 محرم الحرام کو کربلا کی زمین نے جس ہستی کے خون کو جذب کیا، وہ قیامت تک کے لیے انسانیت کے ضمیر کو جھنجھوڑ رہے گا۔ سلام ہو عباس پر جس نے اپنے بازو کٹا دیے مگر وفا کا پرچم جھکنے نہ دیا۔ سلام ہو عباس پر۔ کربلا کے میدان پہ ہمارے جتنے بھی شہداء ایک ایک کر کے شہید ہوئے، ان سب کے واقعات جب ہم پڑھیں ہمارے دل کو اس قدر جھنجھوڑ کے رکھ دیتے ہیں کہ ہمارے پیارے امام حسین اور ان کے بدتر سپاہیوں نے اپنی ایمان اور اللہ کے ایمان اسلام کے لیے اپنی کیا کیا قربانیاں پیش کر دی، اپنے اہل خانہ کو اللہ کی راہ میں نذرانہ تن پیش کر دیا، اپنی قربانیاں پیش کی کہ اللہ پاک ہماری قربانیوں کو پیش کرے اور تا قیامت تک ان کا نام اس دنیا میں چلتا رہے گا۔ ایک صرف تاج کے لیے، ایک کرسی کے لیے یزید نے اتنا کچھ کیا، اور آج بھی نام صرف امام حسین علیہ السلام اور ان کے اہل خانہ کا چلتا ہے کہ قبر موجود ہے۔ یزید کی قبر اس جگہ پہ موجود ہے جہاں پر ہزاروں لوگ کوڑا پھینکتے ہیں۔ یزید کی قبر اس گندگی میں موجود ہے۔ وہ ہمیشہ تا قیامت لوگوں کے لیے عبرت ناک ایک داستان بن گئی یزید کی، کہ یزید نے کتنا ظلم کیا ایک تاج کے لیے، ایک بیعت کے لیے، اور اس کے ساتھ کیا ہوا۔ اور امام حسین علیہ السلام نے اللہ کی راہ پر چلے اور اپنی جانیں اللہ کی راہ پر قربان کی، تو اللہ پاک نے انہیں کیا انعام دیا، اللہ پاک نے انہیں جنت کا، نوجوانوں جنت کا سردار بنا دیا۔ اللہ پاک نے ان کی تا دنیا چلتے قیامت تک ان کا نام گونجتا رہے گا، ہر دنیا کے کونے میں گونجتا رہے گا، ہر صدا ان کی چلتی رہے گی۔ اللہ بہتر نوازنے والا ہے۔ بس کوشش کیجئے کہ اللہ پاک اگر آپ کو بھی ایسا موقع دے تو آپ بھی اپنی جان و مال اللہ کی راہ پہ قربان کریں، اس کا آپ کو اللہ بہتر صلہ دے گا اور بہتر انعام سے نوازے گا۔ محترم ناظرین، کربلا کے واقعات کے بارے میں ویڈیو بنانے کا مقصد صرف یہ ہے کہ مسلمان بہن بھائی اس واقعات کے بارے میں جان سکے، اس واقعات کے بارے میں سن سکے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو بھی لازمی دبایا کریں۔ ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کیا کریں، کیونکہ اسلام کی معلومات کو آگے پھیلانا بھی ایک صدقہ جاریہ ہوتا ہے۔ اور اگر آپ میرے چینل کے اوپر نیو ہیں یا فرسٹ ٹائم آئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب لازمی کریں، بیل آئیکن کو لازمی دبائیں تاکہ آپ کو آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ اور اسی طرح کے سبق آموز اور حیرت انگیز واقعات دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب لازمی کرتے جائیں، اور اسلامی معلومات حاصل کرنے کے لیے میرے چینل کو سپورٹ لازمی کریں۔ آپ کے سپورٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے۔ اب دے مجھے اجازت، پھر ملیں گے نئے ویڈیو میں نئے اسلامی ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔